नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने चीनी सरमायाकारों को हिंदुस्तान में सरमायाकारी की तरगीब देते हुए कहा कि चीनी सरमायाकार हिंदुस्तान में बदलती हुई हवाओं से फायदा उठाएं, जहां पहले से कहीं ज्यादा शफाफ, बरवक्त रद्द-ए-अमल, जवाबदेही और मुस्तहकम ज़ाब्ता नाफिज अमल है। इस दौरान दोनों मुमालिक ने ज़ायद 22 अरब अमेरिकी डॉलर मालियती 26 मामलतों के लिए दस्तखत किए हैं। मोदी ने यहां अलीबाबा ग्रुप के चेयरमैन जैक मा के बशमूल चीन की 20 सरकर्दा कंपनियों के सीईओज़ के एक इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा कि चीनी कंपनियों के लिए ये एक तारीखी मौका है। वज़ीर आज़म ने कहा कि हम सनती व तिजारती माहौल को साजगार बनाने के अहद के पाबंद हैं। मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि अगर आप एक मरतबा हिंदुस्तान में सरमायाकारी का फैसला कर लें तो हमें भरोसा है कि आप खुद को ज़्यादा से ज़्यादा आराम व इत्मीनान महसूस कर सकेंगे। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान तिजारत के लिए तैयार है। आपको चाहिए कि हिंदुस्तान में बदलती हुई हवाओं को महसूस करें। मैं आपको मशवरा देना चाहता हूं कि एक मरतबा हिंदुस्तान आएँ और इस फिज़ा को महसूस करें। उन्होंने चीन के सनती, तिजारती व मालियती मरकज समझे जाने वाले शहर शांघाई में सरकर्दा सनतकारों से खिताब के दौरान मजीद कहा कि चीन दुनिया की फैक्ट्री है और हिंदुस्तान दुनिया का एक ऑफिस है। आप हार्डवेयर की पैदावार पर तवज्जो मरकूज़ करें और हिंदुस्तान सॉफ्टवेयर और खिदमात पर तवज्जो मरकूज़ कर सकता है। हिंदुस्तान के अडानी ग्रुप और भारतीय एयरटेल ने चीनी इदारों के साथ फीकस 3 समझौतों पर दस्तखत किए। डिप्टी चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रियासत अलहाज मोहम्मद महमूद अली ने पुराने शहर के आजमपुरा इलाके से स्वच्छ हैदराबाद मुहिम का आगाज किया। इस मौके पर इनके हमरा हैदराबाद आरडीओ श्रीमती निखिला रेड्डी, अमरनाथ आरडीओ चारमीनार, सुब्रमण्यम रेड्डी जोनल कमिश्नर जीएचएमसी साउथ जोन, मोइन अहमद एसजे सर्कल 16, राजेंद्र महकुमा बरकी के ओहदेदारान मोहम्मद आबिद अली, सैयद इब्राहिम, मकसूद अली के प्रभाकर, जे महेश महकुमा आबरसानी ओहदेदारान एस शिवशंकर, मोहम्मद जहूर, एसीपी सुल्तान बाजार गिरिधर और बल्दी बरकी आबरसानी रेवेन्यू अमला भी मौजूद थे। मोहम्मद महमूद अली ने पुराने शहर को नए शहर के तर्ज पर तरक्की याफ्ता बनाने के अज़ाइम का इजहार किया। उन्होंने कहा कि स्वच्छ हैदराबाद मुहिम का मकसद ही शहर हैदराबाद को बुनियादी मसाइल से पाक इलाका बनाना है। उन्होंने कहा कि पुराने शहर से आलूदा पानी की सरबराही, नाकिस ड्रेनेज सिस्टम और बार बार बरकी कटौती जैसे मसाइल को हल करने के लिए 4 रोज़ा स्वच्छ हैदराबाद मुहिम का पुराने शहर के आजमपुरा इलाके से शुरुआत अमल में आई है। आइंदा 3 रोज में पुराने शहर के चप्पे चप्पे का जायजा लिया जाएगा और वो खुद बल्दी बरकी और आबरसानी ओहदेदारों के साथ पुराने शहर के हर घर पहुंचकर मसाइल का जायजा लेंगे। उन्होंने कहा कि पुराने शहर में स्वच्छ हैदराबाद मुहिम के दौरान हर गरीब खानदान को फूड सिक्योरिटी कार्ड की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा, जिसके जरिए गरीब खानदान के हर फर्द को 6 किलो मियादी चावल दिया जाएगा। इसके अलावा आधार कार्ड, शिनाख्ती कार्ड और कास्ट सर्टिफिकेट जैसे मसाइल को भी हल करने का काम किया जाएगा। महमूद अली ने पुराने शहर की आवाम से हुकूमत तेलंगाना के स्वच्छ हैदराबाद प्रोग्राम में शामिल होकर अपने मसाइल पेश करने और ओहदेदारों को मज़कूरा मसाइल को हल करने का मौका फराहम करने की अपील की। जनाब आज़म अली खुर्रम, एम ए सत्तार, एम ए ज़ीशान, अब्दुल बारी, राशिद शरीफ के अलावा सैकड़ों की तादाद में टीआरएस कायदीन और कारकुनान भी इस मौके पर मौजूद थे। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे के खिलाफ कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया सेंट्रल जोन व साउथ जोन के 2 अलहदा एहतजाजी प्रोग्राम शहर हैदराबाद में मुनक्किद किए गए, जिसमें सीनियर कम्युनिस्ट कायद जनाब सैयद अजीज पाशा के अलावा सीपीआई कौमी आमिला रुकन डॉक्टर के नारायणा, सीपीआई तेलंगाना सेक्रेटरी चाड़ा वेंकट रेड्डी, डॉक्टर सुधाकर, टी नरसिम्हा, रामलू याद, मीर अहमद अली, मुनीर पटेल, सैयद कलीमुद्दीन के अलावा दीगर ने मरकजी हुकूमत का अलामती पुतला नजरातिश करते हुए पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे के फैसले से दस्तबरदारी का मुतालबा किया। अजीज पाशा ने कहा कि 1 माह के अंदर 2 मरतबा पेट्रोल की कीमतों में इजाफा करते हुए नरेंद्र मोदी हुकूमत ने यह साबित कर दिया कि मरकजी हुकूमत को इस मुल्क की गरीब अवाम के दरपेश मसाइल के हल में कोई दिलचस्पी नहीं है। उन्होंने कहा कि पूरे बरसगीर में हिंदुस्तान एक ऐसा वाहिद मुल्क है जहां पर पेट्रोल की कीमतों में बेतहाशा इजाफा होता जा रहा है, जबकि गैर तरक्की याफ्ता मुमालिक पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, भूटान, नेपाल में भी पेट्रोल की कीमतों में इस कदर इजाफा नहीं किया गया।
عزیز پاشا نے مزید کہا کہ بین الاقوامی مارکیٹ میں 2014 میں پیٹرول کی قیمت فی بیرل $115 تھی، جو 2015 میں گھٹ کر $49 فی بیرل ہو گئی۔ باوجود اس کے نریندر مودی حکومت بے تحاشا پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کرتے ہوئے عوام پر اضافی معاشی بوجھ عائد کر رہی ہے۔ انہوں نے ریاستی حکومت کو بھی اپنی شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ جہاں برصغیر میں ہندوستان پیٹرول کی قیمتوں میں آگے ہیں، تو دوسری جانب سارے ملک میں تلنگانہ ریاست کے اندر پیٹرول کی قیمتیں سب سے زیادہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ویٹ میں کمی کے ذریعے عوام کو راحت پہنچانے کے بجائے تلنگانہ حکومت ویٹ میں اضافہ کر رہی ہے، جس کا اثر راست تلنگانہ کی عوام پر پڑ رہا ہے۔ چیئرمین انڈو عرب لیگ جناب سید وقار الدین کو فلسطین کے باوقار سویلین ایوارڈ ستارہ یروشلم پیش کیا گیا۔ جناب سید وقار الدین کے قیامگاہ پر منعقدہ تقریب میں صدر مملکت فلسطین کے خصوصی مشیر و قاضی اعظم فلسطین ڈاکٹر محمود صدیقی الحباش، ڈپٹی چیف منسٹر تلنگانہ ریاست الحاج محمد محمود علی، سفیر فلسطین عدنان، منسٹر فلسطین صالح فہد کے علاوہ مملکت فلسطین کے دیگر رفقا بھی اس موقع پر موجود تھے۔ جناب سید وقار الدین ہندوستان کی پہلی شخصیت ہیں جنہیں مملکت فلسطین کی جانب سے اس باوقار ایوارڈ سے نوازا گیا۔ جناب زاہد علی خان ایڈیٹر سیاست نے اس موقع پر چیئرمین انڈو عرب لیگ جناب سید وقار الدین کو تہنیت اور مبارکباد پیش کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی نے جناب سید وقار الدین کو فلسطین کے باوقار ایوارڈ سے نوازے جانے پر انہیں مبارکباد پیش کی اور کہا کہ گزشتہ 30 تا 35 سالوں سے فلسطینی عوام کی آزادی کے لیے وقار الدین ہندوستان میں جدوجہد کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ستارہ فلسطین کے جناب وقار الدین حقدار ہیں۔ انہوں نے انڈو عرب دوستی کے فروغ بالخصوص فلسطینیوں کی آزادی کے متعلق ہندوستانی عوام میں شعور بیداری کے لیے جناب سید وقار الدین کی خدمات کو ناقابل فراموش قرار دیا۔ محمد محمود علی نے کہا کہ یقیناً فلسطین کے عوام کئی دہوں سے آزادی کی جدوجہد کر رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ فلسطینی عوام کے ساتھ ہندوستان بالخصوص شہر حیدرآباد کا ہر وقت تعاون رہے گا۔ محمد محمود علی نے فلسطین کا دورہ کرنے کا بھی اس موقع پر ارادہ ظاہر کیا اور فلسطینی عوام کے جذبِ آزادی سے مکمل ہمدردی اور اظہار یگانگت بھی پیش کیا۔ سماجوادی پارٹی ملک کی دیگر سیاسی و سماجی تنظیموں کے ہمراہ 13 جون کو حیدرآباد میں ہی دھرنا منعقد کرے گی۔ جناب ابو عاصم اعظمی صدر سماجوادی پارٹی مہاراشٹر اور رکن اسمبلی نے ممبئی میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کے دوران یہ اعلان کیا۔ انہوں نے بتایا کہ عالیہ انکاؤنٹر کے شہداء کے ساتھ انصاف کو یقینی بنانے کے لیے یہ جدوجہد کی جا رہی ہے۔ ابو عاصم اعظمی نے ملک میں بے گناہ مسلم نوجوانوں کی گرفتاریوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ حکومت اور پولیس کے یہ اقدامات اکثریتی طبقے میں مسلمانوں کے متعلق نفرت پیدا کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ عالیہ میں ہوئے فرضی انکاؤنٹر کی ریاستی حکومت کی جانب سے تحقیقات بھی فرضی کروائی جا رہی ہے۔ اس پریس کانفرنس کے موقع پر جناب چودھری عبدالقادر ترجمان سماجوادی پارٹی، جناب امجد اللہ خان خالد سابق کارپوریٹر مجلس بچاؤ تحریک، جناب لطیف محمد خان سول لیبارٹریز، محترمہ کنیز فاطمہ سول لیبارٹریز کے علاوہ سید امتیاز، سید امجد شہید کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ ابو عاصم اعظمی نے راہل گاندھی کی جانب سے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کو منی مودی قرار دیے جانے کو درست کہتے ہوئے کہا کہ جس طرح گجرات میں بے قصور مسلم نوجوانوں کو فرضی انکاؤنٹر کے نام پر ہلاک کیا گیا، اسی طرح تلنگانہ میں بھی مسلم نوجوانوں کی ہلاکت کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سماجوادی پارٹی ملک میں سیکولرزم کی بقا کے لیے انصاف کی جدوجہد جاری رکھے گی۔ اعظمی نے حیدرآباد میں اپنی پریس کانفرنس کے دوران کیے گئے مطالبات کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان میں دوسری بڑی اکثریت کی جان و مال کے تحفظ کی دستور میں ضمانت دی گئی ہے اور اس حق کے حصول کے لیے آج عوامی تحریک کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے۔ ابو عاصم اعظمی نے مسلم قیادت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ جو لوگ اپنے شہر میں ہوئی ہلاکتوں پر خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں، وہ لوگ مہاراشٹر، اتر پردیش، بہار، مغربی بنگال کے علاوہ کرناٹک کے مسلمانوں کو انصاف دلانے کی بات کر رہے ہیں۔ انہوں نے ان دعووں کو مذائقہ خیز قرار دیتے ہوئے کہا کہ نفرت کی سیاست کے ذریعے اقتدار تو حاصل ہو سکتا ہے، لیکن یہ نفرت مسلمانوں کے مسائل کو حل نہیں کر سکتی۔ ابو عاصم اعظمی نے مکہ مسجد بم دھماکوں میں شہید ہونے والوں کو اور پولیس فائرنگ میں جاں بحق ہونے والوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ اس مقدمے میں تاحال RSS قائد اندریش کمار کی گرفتاری عمل میں نہیں لائی گئی۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حکومت بالخصوص حکومت ہند کی تحقیقاتی ایجنسیاں اس قدر سست رفتاری سے کام کر رہی ہے۔ امجد اللہ خان خالد نے ابو عاصم اعظمی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ وہ واحد مسلم سیاسی قائد ہیں جنہوں نے عالیہ انکاؤنٹر کے شہداء کے ورثاء سے ملاقات کی اور ضرورت مندوں کو مالی امداد فراہم کی۔
बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान के बच्चों को लेकर फिल्मी दुनिया में कई तरह की खबरें आ रही हैं। माना जा रहा है कि आर्यन और सुहाना अब्राम फिल्मों में दाखिला लेंगे, लेकिन किंग खान ने एक तकरीब में कहा कि अभी इनके बच्चे बहुत छोटे हैं और एक जिम्मेदार वालिदैन की तरह ये जोड़ी भी अपने बच्चों की पहले पढ़ाई पर तवज्जो देना चाहती है। इनके बच्चे इतने बड़े नहीं हैं कि वो अपने कैरियर से मुतालिक फैसला कर सकें। अभी बच्चों की पढ़ाई चल रही है, इसलिए इनका फिल्मों में आने का कोई इरादा नहीं है। कश्मीर में जारी बजरंगी भाईजान की शूटिंग अब कुछ दिनों के लिए रोक दी गई है। डायरेक्टर कबीर खान ने सलमान खान के कान के इन्फेक्शन और खराबी सेहत की वजह से इस फिल्म के शूटिंग शेड्यूल को मुलतवी किया है। जराये से पता चला है कि सलमान खान साइनस इन्फेक्शन की वजह से भी शदीद दर्द महसूस कर रहे थे। इसके बावजूद खान ने पेन किलर दवाओं के इस्तेमाल के साथ कुछ दिनों की शूटिंग की। इस फिल्म की शूटिंग का सलमान की बेहतरी सेहत के साथ ही दोबारा आगाज होगा। फिल्म को सुनील लोला प्रोड्यूस कर रहे हैं, जबकि करीना कपूर और नवाजुद्दीन सिद्दीकी के इसमें अहम किरदार हैं। कबीर खान बजरंगी भाईजान को ईद के मौके पर यानी 16 जुलाई को रिलीज करना चाहते हैं। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।